बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे तमाम देखने और सुनने वाले। उम्मीद करती हूँ मेरी यूट्यूब फैमिली और मेरी स्नैक फैमिली बिल्कुल ठीक होगी, मज़े में होगी। ज़िंदगी का एक और नया दिन आप तमाम लोगों को मुबारक हो। उम्मीद करती हूँ आज का दिन आप लोगों का बहुत अच्छा गुजरा होगा, खैरियत और आफियत से गुजरा होगा। तो जनाब, मुझे कहते हैं सना आसिम, मेरा अपना यूट्यूब चैनल है। उसके बाद मैंने आप लोगों के लिए अपनी स्नैक आईडी भी बनाई है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी बातें, मेरी सोच, मेरी हर वीडियो पसंद आ रही होगी। मेरी कोशिश होती है आप लोगों तक अच्छी बातें पहुंचाना। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। तो जनाब, शुरू करते हैं अपना आज का प्रोग्राम, अपनी आज की अच्छी बात। तो जनाब, आज दिन है बुध का, 10 जमादुल अव्वल है और दिसंबर की है 15 तारीख। तो तारीख़ें मैं इसलिए बताती हूँ क्योंकि तारीख़ों का याद रहना और रखना बहुत ज़रूरी है। तो कहीं मत जाइएगा, लेते हैं शॉर्ट ब्रेक, उसके बाद इंशाल्लाह वापस आएंगे और आज का प्रोग्राम बाकायदा तौर पर शुरू करेंगे। जी जनाब, भूख तहज़ीब के आदाब भुला देती है, नो डाउट। कहते हैं कि मुफलसी हिस्सा लताफत को भुला देती है, बशर को बशर की औकात भुला देती है। तो जी जनाब, मैं कहती हूँ इस एक लाइन में, इस एक शेर में पूरी एक कहानी, इंसान का पूरा ज़मीर और पूरी एक ज़िंदगी समेटी हुई है। हम लोग क्या करते हैं, क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, इस हर सवाल का जवाब इस आज की एक वीडियो में है। तो जनाब, कल मैंने न्यूज़ में सुना कि एक माँ ने अपने बच्चों को जहर दे दिया। किस वजह से? क्योंकि उनके घर में भूख थे, फायके थे, उनके पास खाने को कुछ नहीं था। तो मैंने सोचा क्यों ना आज की वीडियो में इस मौजू पे बना लूँ। क्यों ना आज की वीडियो, आप यकीन माने कि जब मैंने इस चीज़ के बारे में रियलाइज़ करना शुरू किया, जब मैंने इस चीज़ को नोट करना शुरू किया कि मैं आज क्या बोलूँगी, तो मेरे पास अल्फाज होने के बावजूद भी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं इस मौजू पे बात करूं। हमारे इर्द गिर्द कितने लोग इस वजह से मर जाते हैं कि शायद उनके पास खाने को कुछ ना होगा, शायद उनके पास एक निवाला ना होगा कि जो पानी में ही वो डिबो के खा सकें। और हम लोग अपने पास से अंदाज़े लगा लेते हैं कि अगर कोई मरा तो न जाने किस वजह से मरा होगा। अगर कोई मरा है तो उसकी कोई अपनी ज़ाती वजूहात होंगी जिनकी वजह से उन्होंने शायद ख़ुदकुशी की है। ख़ुदकुशी हमारे पास एक बहुत नॉर्मल सा जो है एक ज़रिया होता है बात को गोल करने का, बात को घुमाने का और बात का किस्सा बदलने का। तो जनाब, आज की कहानी उस बुशरा की नज़र, जो बुशरा अपने 2 मासूम बच्चों को लेके ट्रेन के आगे आ गई। किस वजह से? क्योंकि उस बुशरा के पास खाने को कुछ नहीं था, क्योंकि उस बुशरा के पास इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अपने बच्चों को भूखा देख सके। ईडी सेंटर में हम कहते हैं कि किसी ने अपना बच्चा झूले में डाल के रात के अंधेरे में शदीद सर्दी में छोड़ के कोई माँ चली गई। हमारे लिए कहना आसान होता है कि शायद वो बच्चा इसलिए छोड़ गया क्योंकि वो शायद जायज़ नहीं था। हम लोग ये गंदे अंदाजे इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमारा अपना ज़मीर मर चुका है, हम लोग ज़िंदा नहीं हैं। हम लोग ये क्यों नहीं सोचते कि शायद उस माँ के पास अपने बच्चे को देने के लिए कुछ ना हो, क्योंकि आसान नहीं होता, चाहे वो बच्चा किसी भी तरीके से आया हो, चाहे वो जायज़ है या नाजायज़ है, लेकिन एक माँ के लिए बहुत मुश्किल होता है उस बच्चे की आवाज़ें सुनते उसको ईडी सेंटर के बाहर किसी झूले में छोड़ के आना। जब उस माँ से सवाल किया जाता है कि तुम अपने नौमौलूद बच्चे को झूले में छोड़ के आ गई, तो बहुत खूबसूरत जवाब देती है कि मैं अपने पेट की भूख तो मिटा सकती हूँ, मैं अपने पेट की भूख को बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन मैं अपने नौमौलूद बच्चे को तड़पता, भूख की वजह से मरता नहीं देख सकती। आसान नहीं होता एक माँ के लिए अपने बच्चों को अपने ही हाथों से ट्रेन के आगे लाना। आसान नहीं होता किसी भी माँ के लिए अपने बच्चों को जहर देना। लेकिन सारी बात वही है ना कि ये सारी हम लोग अपने हलाक से इतना गिर चुके हैं कि हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि हम अपनी मौशियात ठीक करें या हम अपने हलाकात ठीक करें। तो जनाब, बात सिर्फ इतनी सी है कि हम लोग ये तो देखते हैं कि हॉस्पिटल के बाहर कोई बूढ़ा, कोई जर्द महल रंग लिए, हड्डियों का ढांचा,
کوئی بوڑھا اسپتال کے باہر پڑا ہوا ہے، یا کوئی بوڑھا صرف 2 کلو آٹے کی خاطر اپنے جسم کا خون نچوڑ کے بوتل بھر کے دینے کو تیار ہوتا ہے۔ ہم لوگوں کے پاس یہ کہنا آسان ہوتا ہے کہ اس کی حالت ایسی ہے کہ ضرور کوئی نشئی ہے، لیکن ہم لوگ یہ نہیں سوچنا پسند کرتے۔ ہم لوگ یہ نہیں سوچتے کہ اگر کوئی بوڑھا کمزور کانپتا اپنے جسم کو خون نچوڑ کے دے رہا ہے، جس میں کھڑا ہونے کی ہمت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، حوصلہ نہیں ہے، وہ خون دے رہا ہے تو کیوں دے رہا ہے؟ صرف اس لیے کیونکہ اس کے گھر میں فائقے ہیں، اس کے گھر میں روٹی نہیں ہے۔ وہ اپنے جسم کا آخری قطرہ نچوڑ کر 2 کلو آٹے کے لیے خود کو اتنی آزمائش، اتنی مشکل میں ڈالتا ہے۔ ہم لوگ اندازے لگانے کے لیے بس رہ گئے، ہم لوگ صرف اندازے لگاتے ہیں، ہم لوگ بات کی تہہ تک نہیں پہنچتے۔ ہم لوگوں کو اس چیز کا علم نہیں ہوتا کہ اگر کوئی مرا ہے تو کیوں مرا ہے۔ وہ ایک شعر ہے نا کہ چہرے کی رنگت بتا رہی تھی کہ بھوک سے مر گیا، مگر لوگ کہتے رہے کچھ کھا کے مر گیا۔ تو جناب اندازے نہ لگائیے، اپنے ارد گرد کے ماحول کو دیکھیے، اپنے ارد گرد اتنا دیکھیے کہ کوئی بھوکا تو نہیں سو رہا۔ ہم لوگ اپنی شادیوں میں 20 24 بلکہ اس سے بھی زیادہ 60 ہزار کا ایک ڈریس لے کے پہن سکتے ہیں، لیکن ہم میں اتنی توفیق نہیں ہوتی، ہم میں اتنی انسانیت نہیں ہوتی، ہم میں اتنی غیرت نہیں ہوتی کہ ہم لوگوں کا بچا ہوا کھانا بجائے کسی ڈسٹ بین میں پھینکنے کے، ہمارے ہوٹلز کے باہر جو چھوٹے بچے بھوکے بیٹھے ہوئے ہم ان کو دے دیں، کیونکہ ہمارا ضمیر مر چکا ہے، ہم لوگ مر چکے ہیں، ہم لوگ صرف اپنی ذات تک محدود ہیں۔ بے شک بھوک ہر گناہ کی جڑ ہے۔ کسی پارٹی میں پہلے آپ بھی تب ہوتا ہے جب پیٹ میں بھوک نہ ہو، روزگار کی ٹینشن نہ ہو، یہ پرواہ نہ ہو کہ ہم پہلے ڈال لیں کیونکہ ہم نے ڈیوٹی پر جانا ہے، ہم پہلے ڈال لیں کیونکہ ہم نے کوئی آرڈر دینا ہے، ہم پہلے ڈال لیں کیونکہ ہم کمائیں گے تو ہمارے گھر والے کھائیں گے۔ پہلے آپ کی بھی عزت امیر لوگوں پہ جچتی ہے، کیونکہ ان کو کوئی فکر نہیں ہوتی، کیونکہ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ کسی بیٹی کی عزت تب تک 4 دیواری میں محفوظ رہتی ہے جب تک اسے گھر میں بھوک اور افلاس نہیں ہوتی۔ سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ کوئی تب تک گناہ نہیں کرتا جب تک اس کی ہر خواہش اور ہر ضرورت پوری ہو۔ گناہ ہر فساد کی جڑ ہے، اور یہ گناہ کیوں ہوتے ہیں؟ جب بھوک ہوتی ہے۔ نہ بھوک ہو، نہ گناہ ہو، اور نہ کوئی فساد ہو، تو جناب کہنے اور سننے میں اتنا ہی فرق ہے جتنا سننے اور سمجھنے میں فرق ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ کون عاشق خدا کی ذات کا ہے، سارا چکر تو معاشیات کا ہے۔ تو جناب اپنے ارد گرد اتنا دیکھیے کہ کوئی بڑا نہ صحیح لیکن کوئی بچہ، کوئی نومولود، کوئی کسی بھی ایج کا بچہ بھوکا نہ مرا ہو۔ یقین مانے ہمارا ملک اسی وجہ سے ترقی نہیں کرا کیونکہ ہمارے پاکستان میں رہنے والا ہر انسان اپنا ضمیر مار چکا ہے۔ کشمیر پہ ہم لوگ اس لیے آواز نہیں اٹھا سکتے کیونکہ ہمارا ملک ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود بھی ہر ملک سے بہت پیچھے ہے۔ ہم لوگ ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی ملک کو بھی کچھ بھی کہہ دیا تو نہ جانے کون سا ملک ہمارے لیے کون سا راستہ بند کر دے، ہمارے وہاں کے لوگوں کو وہ پاکستان میں بھیج دیں۔ ہم لوگ اپنے لیے اب کسی دوسرے ملک کے لیے، کسی مسلمان بہن بھائی کے لیے کوئی سٹینڈ نہیں لے سکتے، نہایت معذرت کے ساتھ، کیونکہ ہم ایک بزدل قوم ہیں، ہمارے اندر انسانیت مر چکی ہے۔ جناب کل پھر کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ ضرور حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے مجھے یعنی ثنا عاصم کو دیجیے اجازت۔ میں چلتے ہوئے اتنا ہی کہوں گی کہ اگر کوئی بات میری بری لگی ہو، کوئی بات ناگوار گزری ہو تو مجھے معاف کیجیے گا۔ کل پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گی کسی اچھی سی بات کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے بشرطِ زندگی۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ، خدا آپ کا حامی و ناصر۔